बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि अगर सऊदी आजिर अपने अजीर को किसी और के यहाँ मुलाजमत करने या कारोबार करने का मौका फराहम करेगा तो उस पर 1,00,000 रियाल जुर्माना होगा। अगर आजिर गैर मुल्की होगा तो ऐसी सूरत में उसे मुमलिकत से बेदखल भी किया जाएगा। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक बयान में कहा गया है कि आजिर को खिलाफ वर्जी पर 6 माह कैद की सजा भी दी जाएगी। अलावा अजीं उसे आइंदा 5 बरस तक अफरादी कुव्वत की दरामद से महरूम किया जाएगा। महकमा पासपोर्ट का कहना है कि जितने अजीरों को दूसरों के यहाँ मुलाजमत या अपना कारोबार करने की इजाजत देगा इसी तनासुब से जुर्माने होंगे। बयान में महकमा पासपोर्ट ने मजीद कहा है कि इकामा और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों की रिपोर्ट मक्का मुकरमा और रियाज रीजन में 911 और मुमलिकत के दीगर तमाम इलाकों में 999 पर की जाए। कारकुनों की सोशल इंश्योरेंस न कराने पर जुर्माना। जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस ने तंबीह की है कि सोशल इंश्योरेंस सिस्टम में मुलाजमीन का इंदराज न कराने पर जुर्माना किया जाता है। जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि तमाम निजी इदारे अपने कारकुनों की सोशल इंश्योरेंस सिस्टम में तनख्वाह समेत इंदराज कराने की पाबंदी करें। ऐसा न करना खिलाफ कानून है, जिस पर फी कारकुन 10,000 रियाल जुर्माना मुकर्रर है। जितने मुलाजमीन का इंदराज नहीं होगा फी कारकुन 10,000 रियाल जुर्माना वसूल किया जाएगा, जबकि खिलाफ वर्जी दोहराने की सूरत में जुर्माना बढ़ा दिया जाएगा। जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस ने इससे कबल एक मुहिम शुरू करके मुलाजमीन की तवज्जो इस जानिब मबजूल कराई थी कि वो ये बात दरियाफ्त करें कि आया उनकी कंपनी या इदारे ने उनका इंदराज सोशल इंश्योरेंस सिस्टम में तनख्वाह समेत करवा रखा है या नहीं। जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस इंदराज के हवाले से इसकी ताकीद करा रही है ताकि इंदराज न कराने की सूरत में मुलाजिम और उसके अहल खाना मुकर्रर सहूलियात और फवाइद से महरूम न रह जाएं। तिजारती और तामीराती खिलाफ वर्जियों पर जुर्मानों का नया चार्ट जारी। सऊदी अरब में वजारत बल्दियात और दही तरक्की की जानिब से तिजारती और तामीराती कवायद की खिलाफ वर्जियों पर आयद किए जाने वाले जुर्मानों का नया चार्ट जारी कर दिया गया है। जुर्मानों के नए चार्ट पर अमल दरामद बरोज हफ्ता 15 जनवरी से कर दिया गया है। तामीराती उमूर की खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने की हद 50,000 है, जबकि तिजारती जवाबित पर अमल न करने पर इंतहाई जुर्माना 25,000 रियाल मुकर्रर किया गया है। आजिल न्यूज़ के मुताबिक मखसूस रकबे पर तामीर किए जाने वाले तिजारती सेंटर्स में बच्चों की निगहदाश्त का मरकज न बनाने पर 25,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। वाज़ेह है कि गुज़श्ता बरस वजारत बल्दियात की जानिब से ऐसे तिजारती मॉल जिनका रकबा 40,000 मुरब्बा मीटर या इससे जायद है उनकी इंतज़ामिया को इस अमर का पाबंद किया गया था कि वो मॉल्स में बच्चों की निगहदाश्त के लिए बाकायदा जगह मखसूस करें जिसका रकबा कम अज़ कम 50 मुरब्बा मीटर हो। खवातीन के ब्यूटी पार्लर्स में CCTV कैमरों की तनसीब पर 20,000 रियाल जुर्माना मुकर्रर किया गया है। किसी भी पार्लर में जहां खवातीन का मेकअप किया जाता है किसी भी किस्म का कैमरा लगाना खिलाफ कानून शुमार किया जाएगा। तिब्बी अगराज के लिए तैयार किए गए गैर मारूफ नुस्खे तैयार करना या इन्हें फरोख्त करने पर 10,000 रियाल जुर्माना होगा। गैर लाइसेंस याफ्ता कैफों में शीशा सर्विस फराहम करने पर जुर्माना 10,000 रियाल मुकर्रर किया गया है। खिलाफ वर्जी पर सील की गई दुकान को बगैर इजाजत खोलने पर जुर्माना 10,000 रियाल आयद किया जाएगा। अमीरात और शाहराओं के हवाले से खिलाफ वर्जियों पर मुकर्रर किए जाने वाले जुर्माने मुख्तलिफ नौइयत के हैं, जिनमें सबसे ज्यादा जुर्माना 50,000 रियाल है। सड़कों या मुख्तलिफ मकामात पर परमिट के बगैर खुदाई करने पर 50,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा, जबकि खुदाई के फौरी बाद उसे बंद न करने पर 30,000 रियाल जुर्माना मुकर्रर है। खुदाई की मशीनरी इस्तेमाल से सड़कों के खराब होने पर 30,000 रियाल, जबकि खुदाई के मकाम पर कॉन्ट्रैक्टर का नाम और दीगर तफसीलात का बोर्ड न लगाने पर 5,000 रियाल जुर्माना होगा। तामीराती निज़ाम की खिलाफ वर्जियों पर मुख्तलिफ जुर्मानों का ऐलान किया गया है, जिनमें तामीराती कानून की खिलाफ वर्जी करने वाली कंपनी पर 50,000 रियाल जुर्माना होगा।
تعمیراتی پرمٹ حاصل کیے بغیر کام کرنے پر بھی 50,000 ریال جرمانہ مقرر کیا گیا ہے، جبکہ سیوریج کو کھلا چھوڑنے پر مقررہ کانٹریکٹر پر 10,000 ریال جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ پیٹرول سٹیشنز کی خلاف ورزیوں میں جرمانے کی انتہائی حد 10,000 ریال مقرر کی گئی ہے، جن میں پیٹرول سٹیشن پر ریٹ لسٹ نہ لگائے جانے پر 10,000 ریال جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ پیٹرول سٹیشن پر صفائی نہ ہونے پر 5,000، سٹیشن پر بنے واش رومز کی صفائی نہ ہونے اور خصوصی افراد کے لیے مخصوص سہولتیں فراہم نہ کیے جانے پر 2,500 ریال جرمانہ مقرر کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں 13,600 غیر قانونی تارکین گرفتار۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں سے گزشتہ ہفتے 13,627 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ غیر قانونی تارکین کی گرفتاری 6 تا 12 جنوری 2022 کے درمیان عمل میں آئی ہے۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ 6,774 افراد اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ اسی طرح 5,295 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی، جبکہ 1,558 گرفتار شدگان لیبر قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے۔ مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ 411 افراد کو سعودی عرب کی سرحد عبور کرتے ہوئے ملک میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہوئے پکڑا گیا ہے۔ ان میں سے 48% یمنی، 49% ایتھوپین، جبکہ 3% گرفتار شدگان دیگر ممالک کے تارکین ہیں۔ اسی طرح 17 افراد کو سرحد عبور کرتے ہوئے بیرون ملک جانے کی کوشش کرتے ہوئے پکڑا گیا ہے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 14 افراد گرفتار ہوئے ہیں جو غیر قانونی تارکین کی مدد کرنے میں ملوث تھے۔ سعودی عرب کی شمالی حدود میں قدیم ترین ایئرپورٹ کے آثار۔ سعودی عرب کے شمالی حدود کے علاقے الدوید میں مملکت کے سب سے قدیم ہوائی اڈے کے آثار اب بھی موجود ہیں۔ مذکورہ ہوائی اڈا 7 دہائی قبل ٹیپ لائن کمپنی نے تعمیر کرایا تھا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق یہ قدیم ایئرپورٹ الدوید کے تاریخی قصبے میں تعمیر کرایا گیا تھا، جو الاویکلا کمشنری کے جنوب میں 20 کلومیٹر کی مسافت پر ہے۔ قدیم ہوائی اڈے کے 2 رن وے ہیں جو انگلش حرف Y کی شکل کے بنائے گئے تھے، جن میں مرکزی رن وے کی لمبائی 2,835 میٹر اور چوڑائی 45 میٹر تھی۔ دوسرا رن وے 2,332 میٹر لمبا اور 45 میٹر چوڑا تھا۔ قدیم ایئرپورٹ کے ساتھ اس وقت کارکنوں کی رہائش گاہیں بھی تعمیر کی گئی تھیں۔ اس حوالے سے تاریخ دان اور ماہر آثار قدیمہ عبد الرحمن بن محمد التجویری کا کہنا تھا کہ الدوید گاؤں کا شمار انتہائی قدیم کریوں میں ہوتا ہے۔ اس علاقے میں میٹھے پانی کے 200 سے زائد چشمے ہیں جو ماضی میں علاقے کے رہائشیوں کے لیے پانی کا سب سے بہترین ذریعہ ہوا کرتے تھے۔ الدوید قصبے میں عہد رفتہ میں ایک بڑا بازار ہوا کرتا تھا جس کے آثار آج تک باقی ہیں۔ اس وقت یہاں عراق سے تجارتی قافلوں کی آمد و رفت ہوا کرتی تھی۔ تبوک ریجن میں ڈرون کے ذریعے پودوں کے بیج پھیلانے کی مہم۔ تبوک ریجن میں شاہ سلمان بن عبدالعزیز رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ڈرونز کے ذریعے موسمی پودے اگانے کے لیے بیج پھیلانے کی مہم شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ عاجل نیوز کے مطابق تبوک ریجن کے علاقے القلیبہ میں بیج پھیلانے کی مہم کو آئیں کل کو سرسبز بنانے کے لیے پھیلائیں کا عنوان دیا گیا ہے۔ پودے اگانے کے لیے بیج پھیلانے کی مہم کا آغاز آج بروز اتوار 16 جنوری سے کیا جائے گا۔ بیج پھیلانے کی کارروائی گرین سعودی عرب انیشیٹو کا حصہ ہے، جس کا مقصد مملکت میں شجرکاری کو فروغ دینا اور علاقوں کو سرسبز و شاداب بنانا ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ذمہ دار کا کہنا ہے کہ مہم کا مقصد زیادہ سے زیادہ رقبے پر پودے اگانا ہے تاکہ وسیع علاقے کو سرسبز و شاداب بنایا جا سکے۔ گرین سعودی عرب اور سرسبز مشرق وسطی سعودی عرب کے ویژن 2030 کا بنیادی ہدف ہے مہم کے ذریعے معاشرے میں شجرکاری کی افادیت اور اہمیت کو بھی اجاگر کرنا ہے۔ سعودی عرب نے دبئی ایکسپو 2020 میں سعودی کافی کا سال منایا۔ سعودی عرب کی جانب سے 2022 کو سعودی کافی کا سال قرار دینے کا اقدام اس کے ایکسپو 2020 دبئی کے پویلین میں ایک معلوماتی مہم کی طرح پھیل گیا۔ سرکاری نیوز ایجنسی SPA کے مطابق اس مہم میں مملکت کی ثقافت اور اس کی لوک داستانوں کے بنیادی عناصر میں سے ایک کو منانے کی اہمیت پر زور دیا گیا تھا۔ ایک شارٹ فلم میں مملکت میں کافی کی مختلف اقسام، فلیورز اور
ذائقوں کے بارے میں اس کی اہمیت اور حیثیت کو بیان کیا گیا، کیونکہ یہ اقسام مملکت کے مختلف علاقوں کی نمائندگی کرتی ہیں۔ سعودی عرب دنیا میں سب سے زیادہ کافی استعمال کرنے والے ممالک میں سے ایک ہے اور فی الحال الخلوانی کافی میں خود کفالت حاصل کرنے اور اپنی معیشت کو بڑھانے کے لیے کوشاں ہے، جس کا مقصد نان آئل GDP کو بڑھانا ہے۔ یہ تھی اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔